बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफीनतुन नजा बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अज़ीज़ान मोहतरम तासु अटोल चसुरा दालता तशरीफ फरमाए ममनून व मशकूरियम सदासो खपल कीमती वक्त द शहीदा व जुलूस ता वाक़फ़ को और सरा पासदार फेडरेशन पुलिस पाकामी दगोइन अलावा चसुरा खिदमत गुजारान दी अवै हम ममनून व मशकूरियम व बिलखुसूस मज़ार कमेटी से ढेर एहसान तरीके सरा खिदमत कई दुआ गो हमसे परवरदिगार आलम दबई तो अटोलो तौफीक तो के इजाफा की परवरदिगार आलम हर शर ने महफूज बसती दुरूद वस्ते मोहम्मद वाले मोहम्मद मौला हुसैन आगा शख्सियात से जो मुहाफिज कुरान दे कमू तारीख पलम नंदरावकू मौला हुसैन था सुकुम नेक परवरदिगार आलम आता करे दे दस नेक दुनिया के बल ई चौथा न दे मिलो का मौला हुसैन ए वालिद गिरामी खबर वकू न अखुन के वालिद दुनिया के बल ई चौथा न दे मिलो का मौला हुसैन मोर खबर वकू न अवे गुंदे के दुनिया के बल ई चौथा न दे मिलो का मौला हुसैन वरोर खबर वकू न अवे गुंदे के वरोर दुनिया के बल ई चौथा न दे मिलो मौला हुसैन खोर खबर वकू न अवे खोर गुंदे के खोर दुनिया के बल ई चौथा न दे मिलो का मौला हुसैन शीर खोर खबर वकू न शीर खोर गुंदे की शीर खोर बल ई चौथा न दे मिलो का मौला हुसैन मलगुरु खबर वकू न मौला हुसैन मलगुरु गुंदे के मलगरी दुनिया के बल ई चौथा न दी मिलो का मौला हुसैन देखभाल खबर वकू न आगा हम बेमिसाल नारा तकबीर द मौला हुसैन ने कबे मिसाल द मौला हुसैन वरोर बेमिसाल द मौला हुसैन मोर बेमिसाल द मौला हुसैन प्लाट बेमिसाल द मौला हुसैन मरगली बेमिसाल द मौला हुसैन शीरख्वार बेमिसाल द मौला हुसैन देखमान बेमिसाल नता जुमले माना वावरोय सत्संग के परवरदिगार आलम अखबाल खालिक के दलों के लैसा कमिस्लिही शैद है हज़रत मौला हुसैन मखलूक के खुदा के दलों के लैसा कमिस्लिही शैद नारा द मुहर्रम अजीम इश्पियोरी ज़िदीन घर में क्या नोसियो खो हुसैनी इंसान अला जुड़ी की चकाला सड़के द मुनाफिकात ने हुसैनी अला जुड़े की चकाला नशोत मशोत खैर बात हुए माशाल्लाह हुसैनी अला जुड़े की चकुमा कुर्बानी मौला हुसैन वीर कड़ी दे आगाह पल जहन नशीन के मखबान दे मसाल वकील मुतदा पुकार दे समूद मौला हुसैन खैल लियारे बादे मसाल वकू एवा नुक्ता तो सो गोश गुजार कौन आगादा हर जालिम मुखालिफात बकाओए हर मजलूम हिमायत बकाओए मुतन्नदे बकार से मुदावक्सु से जालिम सरा चुरा तादाद दे मुता बकार दे मुदावक्सु से मुहाक बंदी यू का नहीं यू मुता बकार दे मुदावक्सु से मुहाक बरस यू का नहीं यू मुता बकार दे मुदावक्सु से मुहाक बयानी कहू का न कहू लग्नोर हम वजाहत वकम मसलन कम तादाद के काम यू खुहाक परस्त यू
کم تعداد کے کامیو خو حق بیانی کو کم تعداد کے کامیو خو منافق نیو مولا حسین او اوے اصحاب غندے کی نن با زندہ ہو سبب ہم زندہ ہو آخرت پورے بزندہ ہو خو کم تعداد کے زیادتی ہو خو منافق ہو کم تعداد کے زیادتی ہو خو مطلب پرستی ہو کم تعداد کے زیادتی ہو خو ریاکاری ہو یزید او اوے لخکار غندے کے نن با تباوے سبب ہم تباوے آخرت کے با ہم تباوے نعرہ حیدری حسینیت دسو کومه جمله اوس کوم که دې زوا ماته ملاو شي ما به تقریر حق ادا شي د شهید آقا گنبسه باندې سور علم او د پرچینار کوچ کوچ کې سور علمی دیسی گواهی ورکئی چه مخبل سر خو کلام کوای شو خو یزیت خبل سر قطعا نشوتی توای متدا پکار دے چه وقت یزید پا خلاف دست و داری گو چه چگه مولا حسین ابن علی ویلار دے نن هم زنده دے آخرت پوری بزندهی آقا شهید سید بهشتی الفاظ و درجات خدای بلند وگرزه آقا بداویلا چه ظالم واقعی دیر غٹ گناهگار ده خو آقای پا باری که تاسو چه سوچ کوئی چه آقا مظلوم وی که مظلوم ده ظالم ظلم ده خلقی نی نو ظالم و مظلوم کی چه فرق نہ پتی کی گی مدہ بکار دے چه مو ظالم پا خلاف دس آوازو چاہت کو چنگی شہید آقا آوازو چاہت کرے دے دس پا خلاف ودرے گو چه چنگی شہید آقا دوی پا بر خلاف ودرے دلے دے مدہ دا بکار دے چه بغیر در رنگ نسل لے دلے مظلوم سر مرسته وکو اخیر که خداوند متعال تاسو ټولو توفیقاتو کې اضافه کی امو د قوم عظیم علما بالخصوص شهید آقا در ریسنٹلی چې کوم شهدا شوي دي دغه او جمله مرحومینو درجات بلندی دپاره رحم الله من قرأ الفاتحه